बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 18 अगस्त 2022 से आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह अल माइदा की आयत 72 में इरशाद बारी ताला है, जो शख्स अल्लाह के साथ शिरक करेगा अल्लाह इस पर जन्नत को हराम कर देगा और इसका ठिकाना दोज़ख की आग है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों की फैमिली पर आयद माहाना फीस का कानून 2017 से नाफिजुल अमल है, यानी शुरू हुआ है, जिसके मुताबिक गैर मुल्की कारकुन के अहले खाना के अकामों की तजदीद के लिए फीस अदा करनी होती है। गुज़श्ता साल से सऊदी हुकूमत की जानिब से अकामों की तजदीद के लिए रियायत दी गई, जिसके मुताबिक गैर मुल्की अपनी सहूलत के मुताबिक फैमिली अकामा की फीस एक साथ अदा करने के बजाय 3 माह के लिहाज से अदा कर सकते हैं, क्योंकि सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत ने भी तमाम गैर मुल्की अफराद जो सऊदी अरब में रहते हैं इनके अकामों में 3 माह, 6 माह, 9 माह और 1 साल के लिहाज से अकामा तजदीद करने के बारे में बाकायदा नए कवानीन पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया है। सऊदी महकमा पासपोर्ट से बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने पूछा कि इनके अकामे 5 माह के लिए आगे तजदीद करवाना ये चाहते हैं और उसके बाद सऊदी अरब से फाइनल एग्जिट जाएंगे। क्या ऐसा मुमकिन है कि वो अपनी फैमिली के भी 5 माह की फीस को जमा कराएं? सऊदी महकमा पासपोर्ट ने कहा कि ये मुमकिन नहीं है। कम से कम 3 माह, उसके बाद 6 माह, फिर 9 या 12 माह के लिहाज से फीस जमा कराई जाएगी। 5 माह या 4 माह या 7 माह के लिहाज से फीस जमा नहीं हो सकती। गैर मुल्की अफराद इन कवानीन को जानें और जो हदायत जारी की जाती हैं उसी लिहाज से फीस जमा कराएं, वरना एक्स्ट्रा रकम या कम रकम के लिहाज से अकामे तजदीद नहीं होंगे। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने घर के सामने से गाड़ी की चोरी का जो एक इशू था उसे हल कर लिया है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने ट्विटर पर एक अहम बयान जारी किया कि गाड़ी के मालिक ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि घर के सामने इसकी गाड़ी चोरी हो गई है। गाड़ी की चोरी के हवाले से सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोगों ने मुख्तलिफ किस्म के तबसरे भी किए। पुलिस ने गाड़ी के मालिक को कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के लिए पुलिस स्टेशन तलब किया था। गाड़ी रियाद के अल सयामीन मोहल्ले से 10 रोज कबल चोरी हुई थी। गाड़ी के मालिक का दावा था कि गाड़ी मास्टर की के जरिए चुराई गई है। मालिक के इस दावे के बाद सोशल मीडिया पर सार्फिन ने मुख्तलिफ तबसरे किए। आमतौर पर पुलिस एहलकार गलत तरीके से पार्क की जाने वाली गाड़ियों को मास्टर की के जरिए ले जाते हैं। रियाद पुलिस ने इस हवाले से बयान में कहा है कि इसकी तरफ से गाड़ी उठाए जाने की कोई कार्रवाई नहीं हुई। फुटेज में देखा जा सकता है कि गाड़ी से एक शख्स उतरा और घर के करीब पार्क गाड़ी में बैठा और उसे लेकर फरार हो गया। पुलिस का कहना है कि गाड़ी की चाबी मालिक से 10 रोज कबल खो गई थी। गाड़ी चुराने के लिए वही चाबी इस्तेमाल की गई है। इससे अंदाजा होता है कि किसी शख्स को ये कैसे पता था कि ये गाड़ी की जो चाबी उसे मिली है ये इसी गाड़ी की है। मजीद तहकीकात पुलिस इस बारे में कर रही है। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने एक अहम एलामिया जारी किया है कि ममलिकत में राइज करेंसी से मिलते जुलते नोट या धात के सिक्के जखीरा करने या बनाने पर सजाएं मुकर्रर कर दी गई हैं। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने वजाहत जारी करते हुए कहा कि जो शख्स ममलिकत में राइज करेंसी से मिलते जुलते नोट या धात के सिक्के बनाएगा या जखीरा करेगा, इसे मुकर्ररा सजाओं का सामना करना पड़ेगा, जिसमें 1 साल तक कैद और 2000 रियाल तक का जुर्माने की सजाएं हो सकती हैं। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने बयान में कहा कि फौजदारी कानून में नकूद का जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, इससे ममलिकत में राइज धात के सिक्के और ममलिकत के अंदर और बाहर राइज सऊदी अरब की करेंसी नोट हैं। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के बयान में मजीद कहा गया कि कानूनन जाली करेंसी नोट तैयार करना या जखीरा करना, इसी तरह से धात के सिक्के बनाना या इन्हें जखीरा करना सऊदी कवानीन के मुताबिक एक बड़ा सजा के लिहाज से जुर्म है।
سعودی عرب کے علاقے سے ایک اہم خبر آئی ہے کہ ایک ایسی نسل جو چیتوں کی دنیا میں ختم ہو چکی ہے، اس کی 17 مختلف باقیات سعودی عرب کے شمالی علاقوں کی ایک غار سے ملی ہیں۔ سعودی عرب میں جنگلی حیات کے قومی مرکز کی جانب سے کہا گیا کہ جزیرہ عرب میں ان چیتوں کی باقیات ملی ہیں جو قدیم زمانے میں بڑی تعداد میں پائے جاتے تھے۔ ماہرین ایک عرصے سے ان کی کھوج میں تھے۔ قومی مرکز کے ایگزیکٹو چیئرمین ڈاکٹر محمد علی قربان نے کہا کہ شکاری چیتے تقریباً نصف صدی سے زیادہ عرصے سے جزیرہ عرب میں تقریباً ختم ہو گئے ہیں۔ باقیات سے پتہ چلتا ہے کہ شکاری چیتوں کا وطن سعودی عرب تھا۔ ڈاکٹر محمد علی قربان نے کہا کہ باقیات اس بات کا ثبوت ہیں کہ شکاری چیتے جزیرہ عرب میں کثرت سے پائے جاتے تھے اور یہ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں گروہوں کی شکل میں رہتے تھے۔ ان باقیات سے پتہ چلتا ہے کہ شکاری چیتے کس رنگ اور روپ کے ہوتے تھے۔ قومی مرکز نے کہا کہ رفح کمشنری کے میدانی علاقوں میں ایک غار سے ایسے شکاری چیتوں کی باقیات ملی ہیں جو اس سے پہلے دیکھنے میں نہیں آئے۔ سعودی وزارت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ان باقیات کو متعلقہ سیکشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے کہا گیا کہ 5 سال سے کم عمر بچے کسی اجازت نامے کے بغیر اپنے والدین کے ہمراہ مسجد الحرام میں داخل ہو سکتے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے ایک اہم بیان جاری کیا ہے کہ والدین اپنے 5 سال سے کم عمر بچوں کو کسی اجازت کے بغیر ہمراہ لا سکتے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ 5 سال سے زیادہ بچوں کے لیے اعتمرنا ایپس کے ذریعے اجازت نامہ حاصل کرنا ضروری ہے۔ یاد رہے سعودی وزارت حج عمرہ نے اس سے قبل بیان میں کہا تھا کہ سیاحت اور وزٹ ویزوں پر دنیا کے کسی بھی ملک سے آنے والے افراد عمرہ کر سکتے ہیں۔ ہر ویزے پر عمرے کی اجازت ہوگی، جس سے پوری دنیا میں موجود مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور اب بڑی اکثریت سے لوگ عمرے کی سعادت بھی حاصل کر سکیں گے۔ یاد رکھیں سعودی عرب میں عمرے کے ویزے کی مدت اب پہلے 1 ماہ ہوتی تھی، اب اسے 1 ماہ سے 3 ماہ کے دوران کر دیا گیا ہے، جس سے غیر ملکی افراد کا قیام سعودی عرب کے تمام علاقوں میں اب ہو سکے گا۔ وہ غیر ملکی افراد جو سعودی عرب میں رہتے ہیں اور وزٹ ویزے پر اپنی فیملی کو بلانا چاہتے تھے مگر ان کے اقاموں پر ایسے مینی ہیں یا چھوٹے مینی ہیں جس سے وہ غیر ملکی افراد اپنی فیملی کو وزٹ ویزے پر نہیں بلا سکتے تھے، اب کم سے کم عمرے پر وہ بلا کر اپنی فیملی کو 3 ماہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ غیر ملکی بھائیوں کے لیے بہت اچھی یہ خبر تھی جو پہلے بھی شیئر کی گئی تھی۔ دوبارہ سعودی وزارت حج عمرہ نے محکمہ پاسپورٹ نے اس کی وضاحت کر دی ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کے مطابق نجی ویزے اور فیملی ویزے پر آنے والے بھی اعتمرنا ایپس کے ذریعے عمرہ پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے کہا کہ عمرے کے لیے مکمل ہیلتھ انشورنس اسکیم حاصل کرنا ضروری ہے، اس کے بغیر عمرے پر آنے والے افراد عمرے کی سعادت حاصل نہیں کر سکیں گے، لہٰذا ہیلتھ انشورنس کی اسکیم پر مکمل عمل کیا جائے۔ سعودی عرب میں پچھلے 6 سالوں کے دوران 12 فضائی حادثات ہوئے ہیں۔ سعودی ایوییشن اتھارٹی کی جانب سے تازہ ترین اطلاعات جاری ہوئیں کہ اس سال 2022 کے دوران 2 فضائی حادثے ہوئے۔ اگست کے شروع میں اسیر ریجن میں حادثہ ہوا، جبکہ 2 روز قبل ریاض کے السمامہ ایئرپورٹ پر حادثہ پیش آیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 2022 کے دوران 4,83,688 پروازیں ریکارڈ پر آئی ہیں، فی پرواز 0.34 حادثات ریکارڈ پر آئے ہیں۔ فضائی حادثات کی تحقیقات کے بعد سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے 10 سفارشات بھی کی گئی ہیں تاکہ آنے والے دنوں میں فضائی حادثات کو روکا جا سکے۔